السلام علیکم اسٹوڈنٹس، آج ہم سندھی میں گرامر پڑھیں گے۔ گرامر میں ॻाल्हाइण जा लफ़्ज़، ग्रामर में ॻाल्हाइण जा 8 लफ़्ज़ आहिनि। यानी ग्रामर में बोलने के, बात करने के 8 अल्फाज हैं जेके हेठ बयान कजन था, जो कि बयान किए जा रहे हैं। जैसे कि पार्ट्स ऑफ स्पीच हम इंग्लिश में पढ़ते हैं, इसी तरह यहाँ सिंधी में आपको ये 8 समझाए जाएंगे। इस्म, सिफ़्त, ज़मीर, फ़ेल, ज़र्फ़, हर्फ़ जर, हर्फ़ जुमलो, हर्फ़ निदा। आज की क्लास में हम इस्म को समझेंगे। इस्म लफ्ज़ जे माना आहे नालो। इस्म लफ्ज़ के मायने हैं नाम। किनन सावारी शय, जाइ, कम, हालत ऐं ख़ासियत जे नाले खे इस्म चइबो आहे। किसी भी चीज़ का जगह, काम, हालत और ख़ासियत के नाम को इस्म कहा जाता है। इस्म जा क़िस्म, इस्म जा 3 क़िस्म आहिनि। इस्म की 3 क़िस्में हैं। इस्म ख़ास, इस्म आम, इस्म ज़ात। 3 किस्में हैं। एक इस्म ख़ास है, एक इस्म आम है और इस्म ज़ात है। हम हर किस्म को मिसाल के साथ समझेंगे। इस्म ख़ास किनन सावारी जाइ या शय जो ख़ास रखियल नालो हुजे। किसी भी जगह या चीज़ का ख़ास नाम। जैसे अगर हम किसी इंसान का नाम लेना चाह रहे हैं, शख्स का नाम अगर हम लेना चाह रहे हैं तो जैसे आरिफ़ा। जगह का नाम लेना चाह रहे हैं हम, शहर का नाम लेना चाह रहे हैं तो सियालकोट। किसी जगह का नाम है तो शाही किलो। यहाँ आप उसकी मिसाल दूसरी भी लिख सकते हैं। समझने के लिए सिर्फ यहाँ आपको बताया जा रहा है कि जो भी हम ख़ास नाम रखते हैं वो इसमें ख़ास कहलाता है, जैसे हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। उसके बाद है इसमें आम, जिसे हम कॉमन नाउन कहते हैं। किनन सवारी शय या जा जो आम नालो हुजे। किसी भी चीज़ या जगह का आम नाम, जैसे छोकरी, पखी, शहर वग़ैरह। अब जैसे अगर हम मुल्क के बारे में बात करें, किसी भी मुल्क के बारे में, तो वो मुल्क जो है वो आम नाम होगा। लेकिन अगर उसी मुल्क में हम पाकिस्तान ले लें, पाकिस्तान का नाम लें, तुर्की का नाम ले लें, चीन का नाम ले लें, यानी कोई भी नाम अगर हम लेंगे ख़ास तौर पे तो वो इसमें ख़ास हो जाएगा। अगर हम लिखते हैं लड़का तो वो आम नाम है, लेकिन अगर उसी लड़के में हम उसका नाम ले देते हैं, जैसे अहमद, जाहिद, कमाल, तो वो इसमें ख़ास हो जाएगा। अब हम यहाँ पे हमने जैसे लिया आम नाम में छोकरी, पखी, शहर वग़ैरह। छोकरी में अगर नाम हमने ले लिया, जैसे हमने इनाया ले लिया, तो वो ख़ास हो जाएगा। अगर सिर्फ हमने छोकरी लिखा तो ये आम नाम है। अब यहाँ पखी है यानी परिंदा, लेकिन अगर इसी पखी को हम ख़ास कोई नाम दे दें तो फिर वो ख़ास नाम हो जाएगा। इसी तरह यह शहर है, हमने शहर लिखा, ये आम नाम है, लेकिन अगर इधर ही हम कराची, मुल्तान, सक्खर, हैदराबाद कोई लफ्ज़ नाम दे देते हैं तो वो ख़ास नाम हो जाएगा। उसके बाद है हमारे पास इसमें ज़ात। किनन ख़ासियत, कम या हालत जो नालो हुजे। किसी भी ख़ासियत, किसी भी काम या किसी भी हालत का नाम, जैसे घुमण, घूमना, अमीरी, जैसे कि अमीर होना या अमीरी होना, सच्चाई या गोलाई वग़ैरह। ये जितनी भी मिसालें हैं वो या तो ख़ासियत को ज़ाहिर कर रही हैं, या किसी काम को ज़ाहिर कर रही हैं, या किसी हालत को ज़ाहिर कर रही हैं, तो ये इसमें ज़ात कहलाता है।
ان 3 مثالوں کے ساتھ ہی ہم جو ہیں ایک ایکسرسائز بھی کریں گے، جس میں آپ کو 10 جملے دیے جائیں گے۔ ان 10 جملے میں آپ کے پاس 3 کالمز ہوں گے، جیسا کہ ابھی ہم نے اس میں خاص، اس میں عام اور اس میں ذات کے بارے میں سمجھا۔ تو ان 3 کالمز میں آپ نے اسی جملے میں سے وہ لفظ اٹھانا ہے، وہ اسم اٹھانا ہے اور اس کو اس کے ہی متعلقہ کالم میں لکھنا ہے۔ ایک آپ کو جیسے بتایا جا رہا ہے نور احمد کتاب پڑھے تھو، اب اس میں نور احمد نام ہے جو کہ یقیناً اس میں خاص ہے، اب کتاب ہے، یہاں پہ کتاب کوئی سی بھی کتاب ہو سکتی ہے تو یہ اس میں عام ہوگا، لیکن اگر یہاں پہ ہم کوئی خاص کتاب کا نام اگر لے لیتے ہیں تو وہ خاص نام بھی اس میں خاص میں شامل ہو جائے گا۔ دوسرا جملہ ہے انور علی بازار ماں امب ऐं زیتون وٹھی ایندو، انور علی بازار سے آم اور امرود لے کر آیا۔ صفائی واریے ماण्हू کے بیماری کا نہ تھیندی، صفائی رکھنے والے انسان کو بیماری نہیں ہوتی۔ طاقت ऐं ہوشیاری خدائی ڈات ہے، طاقت اور ہوشیاری جو ہے وہ اللہ کی دین ہے۔ دولت محنت سا کمائی سکجے تھی، دولت محنت سے کمائی جا سکتی ہے۔ زینب خاتون کپڑوں ریشمی آئے، زینب خاتون کا جو کپڑا ہے وہ ریشمی ہے، زینب خاتون جو کپڑوں ریشمی آئے، زینب خاتون کا کپڑا ریشمی ہے۔ چھوکرو خط لکھے تو لڑکا خط لکھتا ہے۔ اقبال سندھو ندی ॾिसण लाइ حیدرآباد वियो، اقبال سندھو ندی یعنی دریائے سندھ دیکھنے کے لیے حیدرآباد گیا۔ گدلائی بیماری جی ماں آہے، گندگی بیماری کی ماں ہے، یا اس کو ایک اور مثال کے ذریعے بھی سمجھتے ہیں کہ گندگی بیماری کی جڑ ہے۔ کراچی میں بے شمار عالیشان عمارتوں آہن، کراچی میں بے شمار عالیشان عمارتیں ہیں۔ یہ 10 جملے ہیں، ان 10 جملے سے آپ نے اس میں خاص، اس میں عام، اس میں ذات کو علیحدہ علیحدہ کر کے لکھنا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی ایک جملے میں کوئی ایک ہی اسم آئے، وہ اس میں عام بھی آ سکتا ہے، ایک ہی جملے میں اس میں خاص بھی ہو سکتا ہے، ایک سے زیادہ اسم بھی ہو سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کسی جملے میں صرف ایک ہی اسم ہو۔ اس کو اچھی طرح دیکھیے گا، اور یہ ایکسرسائز کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ آپ اسم کی تعریف، اس کی اقسام کو بہت اچھی طرح پہلے سمجھ لیں، اس کے بعد اس ایکسرسائز کو کریں گے۔